चिन्योट में ईद के बाद मार्केटों के औकातकार का मामला। पंजाब हुकूमत का शॉपिंग मॉल्स और बाजार 4 दिन खोलने का फैसला कर लिया गया। चिन्योट में ज़िले सदर अंजुमन ताजरान हाजी जमील फकरी की ज़ेर सदारत ताजिर रहनुमाओं का इजलास हुआ। इजलास में सदर सरगोदा रोड मेहर शाहिद, सदर मोबाइल मार्केट मिर्ज़ा तैमूर अहमद, जनरल सेक्रेटरी मंदिर रोड काशिफ शफीक, जनरल सेक्रेटरी फैसलाबाद रोड आजम मुगल समेत दीगर ताजिर रहनुमाओं ने शिरकत की। हुकूमती फैसला मुस्तरद करते हुए उनका कहना था कि कारोबारी मराकज़ हफ्ते में सिर्फ एक दिन बंद रखे जाएं, जबकि उनका वक्त सुबह 9 से शाम 7 बजे तक किया जाए। औकातकार जो हैं वो 7 बजे तक एक मुनासिब एक टाइम था, जिसके ऊपर ताजिर काफ़ी हद तक मुत्तफिक भी थे। 5 बजे का टाइम जो है ना वो ताजिरों के साथ बहुत ज़्यादती है। और दूसरा ये 3 छुट्टियों वाला जो इशू है, इसके ऊपर ताजिर बिरादरी के पास पूरे हफ्ते में सिर्फ 32 घंटे काम के लिए होते हैं, वो बिल्कुल नाकाफ़ी हैं। हुकूमत को अपने फैसले पर नज़रसानी करनी चाहिए। अभी 3 महीने के लॉकडाउन के बाद अब कुछ हालात ठीक हुए थे, लेकिन हुकूमत ने फिर से ये तलवार हमारे ऊपर लटका दी है। इससे देखें 32 घंटे बनते हैं हफ्ते के अंदर सिर्फ। हुकूमत को हमारी मुतालबा पुरजोर कि ये जो मुआशी मामला है ना, इसको देखे और जो ताजिर जैसे कहते हैं उनके मुताबिक चले, क्योंकि उनको बेहतर पता है वो कैसे अपने आप को बचा सकते हैं। पुरजोर मुतालबा करते हैं कि जो पहले टाइम ये 5 सुबह 9 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक, और ये हमें एक जुमे की छुट्टी मंजूर है और उस पर हम मुतफिक हैं। ज़िले सदर अंजुमन ताजरान हाजी जमील फकरी ने कहा कि शॉपिंग मॉल्स और बाजार 4 दिन खोलने का फैसला किसी सूरत कबूल नहीं, हुकूमत नजरसानी करे। मैं हुकूमत पंजाब से बतौर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ये इल्तमास करता हूँ, अपील करता हूँ कि अपने फैसलों पे नजरसानी करे। गर्मी के औकात हैं, असर की नमाज 5:30 बजे होती है, कम से कम 7 बजे तक होने चाहिए। ये हमारे डिस्ट्रिक्ट का मुतफिका मुतालबा है। सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल की जानिब से शॉपिंग मॉल्स बाजार हफ्ते में 4 दिन खोलने, जबकि जुम्मत इतवार 3 दिन लॉकडाउन का फैसला सुनाया गया है। 4 दिन औकातकार सुबह 9 से शाम 5 बजे तक होंगे। बेकरीज रात 10 बजे तक खुली रखी जा सकती हैं और मेडिकल स्टोर 24 घंटे खुले रहेंगे। कैमरामैन अलीजेब चौहान के साथ फसीउल्लाह, सिटी 41 चिन्योट। मुल्क में जारी मुआशी बहरान ने गला मंडी झंग के ताजरों को भी लपेट में ले लिया। गला मंडी में इजनास की आमदोरफ्त रुकने से आड़ती दुकानें बंद करने पर मजबूर हो गए। मुल्क भर में जारी माशी बहरान के बाइस ताजिर बिरादरी शदीद मुतासिर हुई है। इस बहरानी कैफियत ने गला मंडी के ताजरों को भी लपेट में ले लिया है, जिसके बायस गला मंडी में अजनास की आमदोरफ्त रुकने से आड़ती दुकानें बंद करने पर मजबूर हो गए हैं। आड़तियों का कहना था कि गंदम खरीदारी पर पाबंदी से कारोबार ठप हो गया है। दालों चावलों का कारोबार भी ट्रांसपोर्ट मैसर न होने से मुतासिर होने लगा है। ये गंदम का सीज़न है और गंदम का काम बिल्कुल मंडी में ना होने के बराबर है, क्योंकि गवर्नमेंट ने पाबंदी लगा दी हुई है और इस पाबंदी की वजह से आड़ती हजरात बिल्कुल फारिग बैठे हैं। ताजिर बिरादरी का कहना था कि माशी परेशानी और बदहाली के बायस सफेद पोश आड़ती ईद की खुशियां भी नहीं मना सके। उनका कहना था कि सूबाई हुकूमत को मईशत मजबूत करने के लिए बड़े इकदाम की जरूरत है। मेहरबानी करो, हमारे हालात पर रहम खाएं। मैं वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से गुजारिश करूंगा कि हमारे हाल पर रहम करें। ताजिर बिरादरी ने हुकूमत से इजनास की नकलो हमल के लिए गुड्स ट्रांसपोर्ट से पाबंदी खत्म करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन वसीम अजीज के साथ अवैस खान, सिटी 41 जंग। फैसलाबाद में पुलिस एहलकार कोरोना वायरस के बायस दम तोड़ गया। पुलिस एहलकार मुताद्दी थानों में SHO तायुनात रहा। नमाज जनाजा गौशाला कब्रिस्तान में अदा कर दी गई। फैसलाबाद में पुलिस एहलकार कोरोना वायरस के बायस दम तोड़ गया। बताया गया है कि पुलिस एहलकार मुताद्दी थानों में SHO तायुनात रहा है। जहां बहक होने वाले एहलकार की नमाज जनाजा गौशाला कब्रिस्तान में अदा कर दी गई। इस मौके पर पुलिस अफसरान ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद इंतजामिया को कोरोना के 12 मरीज की रिपोर्ट नेगेटिव मौसूल हो गई। हालत बेहतर होने पर मरीज को डिस्चार्ज कर दिया गया। जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद इंतजामिया ने कोरोना वायरस के 12 मरीज डिस्चार्ज कर दिए, जिसके बाद जनरल हस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद जेर इलाज मरीजों की तादाद 59 हो गई है। हस्पताल इंतजामिया के मुताबिक 33 कन्फर्म जबकि 16 मुश्तबा मरीज जेर इलाज हैं। इनमें से 6 अफराद को सीरियस हालत के पेश नज़र वेंटिलेटर पर मुंतकिल कर दिया गया है। ताहम 36 अफराद कोरोना वायरस से जाँ बहक हो चुके हैं, जिनमें वायरस की तस्दीक हो चुकी है। शहरियों से गुजारिश की जा रही है कि वो गैर ज़रूरी तौर पर घरों से निकलने से इज्तनाब करें। फैसलाबाद में कोरोना वायरस के मरीज बढ़ने का खदशा। अलाइड अस्पताल का
CCU2 اور پرائیویٹ وارڈ نمبر 2 کو آئسولیشن میں تبدیل کر دیا گیا. مزید دیکھیں اس رپورٹ میں. فیصل آباد میں کرونا وائرس کے مریضوں میں اضافہ ہونے لگا. الائیڈ ہسپتال انتظامیہ نے نیورولوجی وارڈ کے بعد CCU2 اور پرائیویٹ وارڈ نمبر 2 کو آئسولیشن میں تبدیل کر دیا ہے. MS ڈاکٹر خرم الطاف کا کہنا ہے کہ ہسپتال میں 60 مریض زیر علاج ہیں، جس میں نیگیٹو اور پازیٹیو دونوں ہی مریض شامل ہیں. فیصل آباد انتظامیہ کے مطابق اب گائنی یا ENT وارڈ بھی مختص کرنے جا رہے ہیں، جہاں مشتبہ اور کنفرم مریضوں کو علاج کی سہولیات فراہم کی جائیں گی. کرونا وائرس سے متاثرہ افراد میں ڈاکٹرز، نرس اور پیرامیڈک سٹاف کا عملہ بھی شامل ہے. کیمرامین محمد قمر بوٹا کے ساتھ عزادار حسین، فیصل آباد. دل کے ارمان آنسوؤں میں بہہ گئے. عوامی اکٹھ پر پابندی کے باوجود شادی کرنے والا دولہا کوارنٹائن سینٹر میں منتقل کر دیا گیا. بارات آئی، نکاح ہوا تو پھر انتظامیہ نے رنگ میں بھنگ ڈال دیا. دولہے میاں کو سجے سجائے کمرے کی بجائے پارس کوارنٹین جانا پڑا. یہ ہیں حسیب، جن کی 25 مئی کو رائل پام مارکی ڈول ڈھمکے کے ساتھ بارات آئی. نکاح ہوا، پھر انتظامیہ نے رنگ میں بھنگ ڈال دی. انہوں نے ہمیں ریٹن لکھ کے دیا کہ آپ لوگوں کی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کو پولیس والوں سے ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں، انتظامیہ کے بندوں کی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں اتنی اجازت مل چکی ہے، ہم کر رہے ہیں انتظام سارا. تو اب جب ہم 125 کی ہم گیدرنگ لے کے بھی بارات لے کر پہنچے تھے، ساتھ ہی کھانا وغیرہ بھی ابھی کچھ بھی نہیں تھا. ابھی ہمیں 15 منٹ ہوئے تھے وہاں ہال میں پہنچے اور انہوں نے کہا پولیس والے آ چکے ہیں. دلہن تو دلہا کے گھر رخصت ہو گئی، مگر دلہے راجہ سجے سجائے کمرے کی بجائے پارس کوارنٹائن سینٹر پہنچ گئے. رخصتی یہی ہوئی ہے کہ دولہا ادھر پہنچا تھا دلہن کو لینے، لیکن چلا ادھر گیا کوارنٹین سینٹر میں. یہ رخصتی ہوئی. دلہے میاں کہتے ہیں کنواروں کو نصیحت ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران شادی نہ کریں. مالکان آپ لوگوں کو کہتے بھی ہیں نا کہ مسئلہ کہ ہم لوگ سب لوگ سب کچھ سنبھال لیں گے، تو آپ لوگ ان کی بات پہ اعتبار نہ کریں. آپ لوگ اس کو رہنے دیں، جب تک آفیشیلی اناؤنس نہیں ہوئی تھا کہ ہالس کھل چکے ہیں تب تک آپ لوگ کچھ نہ کریں. تب تو آپ لوگ سادگی سے شادی کر سکتے ہیں تو کر لیں، اگر آپ نے بڑی گیدرنگ کرنی ہے تو آپ ویٹ کریں. بارات کے روز ہی پکڑے جانے والے دلہا حسیب کے گھر جانے کی کوشش جاری ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ رمضان مرزا، فیصل آباد. فیصل آباد اوورسیز پاکستانیوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے. ایک پرواز تارکین وطن کو لے کر پہنچے گی. عرب ممالک میں پھنسے 140 سے زائد افراد آج رات فیصل آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچیں گے، جبکہ دوسری پرواز آئندہ روز پہنچے گی. ان افراد کو نجی ہوٹلز اور سرکاری کوارنٹین سینٹرز روانہ کیا جائے گا. ضلع انتظامیہ کی جانب سے پارس GC کوارنٹین سینٹر میں انتظامات مکمل کیے گئے ہیں. فلائٹس اب تقریباً روز ہی آئیں گی، تو اس میں جو آج ایک فلائٹ آ رہی ہے وہ تقریباً 4 بجے کے قریب فلائٹ ہے. اس میں سے ہم نے یہاں پہ جو لوگ ولنگلی ہوٹلز میں آئیں گے تو ان کو ہم ہوٹل میں شفٹ کریں گے. اسی لیے میں یہاں پہ ہوٹل میں وزٹ کر رہا ہوں تاکہ یہاں پہ تمام ہوٹلز جو ہیں ہمارے یہاں پہ تیار رہیں. دوسری جانب پارس اور GC کوارنٹائن سینٹر میں قرنطینہ کیے گئے افراد کی واپسی شروع ہو گئی. 100 افراد کی رپورٹس نیگیٹو آئیں. ان افراد کو ان کے آبائی اضلاع میں بھیجا گیا. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد. چنیوٹ میں ہیپاٹائٹس کے شکار مریض در بدر پھرنے لگے. DHQ ہسپتال میں تمام سرکاری ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کی ادویات نایاب ہو گئی. ہیپاٹائٹس جیسی مہلک مرض میں مبتلا مریض ادویات کے حصول کے لیے مارے پھرنے لگے. چنیوٹ میں ہر چوتھا شخص ہیپاٹائٹس جیسے مہلک مرض کا شکار ہے، جبکہ تمام سرکاری ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کی ادویات کا فقدان ہو گیا ہے. DHQ ہسپتال، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سمیت RHCs اور بنیادی مراکز صحت سے ہیپاٹائٹس کی ادویات نہ ملنے پر مریض پریشان ہیں. مریضوں کا کہنا تھا کہ ہسپتال میں ہیپاٹائٹس کی ادویات لینے آتے ہیں، ہسپتال عملے کی جانب سے ادویات نہ ہونے کا بول دیا جاتا ہے. ڈکلوفینیک سالٹ اگر نہیں مل رہا یا ہیپاٹائٹس کی جیسی جو مضر امراض کی ادویات اگر نہیں مل رہی تو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر لیول پہ یا تحصیل ہیڈ کوارٹر لیول پہ یہ ایک بڑی بدقسمتی ہے کہ جو لوگ علاج کر رہے تھے ان کا علاج ڈسکنٹینیو ہوا ہوا ہے. جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. مریضوں کا کہنا تھا کہ چنیوٹ میں پانی سمیت دیگر مسائل کو بہتر بنا کر ہیپاٹائٹس مرض کا جڑ سے خاتمہ کیا جائے. سرکاری ہسپتالوں میں ہیپاٹائٹس کی ادویات کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے. کیمرامین علیزیب چوہان کے ساتھ عبدالقدیر کلیار، سٹی 41 چنیوٹ. بھوانہ میں چکن اور بیف کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی. چکن 380 روپے کلو جبکہ بیف 500 روپے کلو کے حساب سے فروخت ہو رہا ہے. بھوانہ میں چکن اور بیف کی قیمتیں شہریوں کی پہنچ سے دور ہو گئی ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ رمضان المبارک سے قبل چکن کی قیمتیں کم تھیں، مگر اب عید کے دنوں میں چکن کی قیمت 380 روپے کلو اور بیف 500 روپے کلو میں دستیاب ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ آج کل وہ پاؤ گوشت بھی خرید نہیں سکتے. شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لے کر فوری طور پر چکن اور بیف کی قیمتیں کم کرنے کا مطالبہ کیا ہے تاکہ ریلیف مل سکے.
برائلر گوشت کی قیمتوں میں اضافہ، مرغی کی گوشت کو 260 روپے پر بریک لگ گئی۔ برائلر گوشت کی قیمت کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ رپورٹ دیکھیں شاہدہ پروین کی۔ عید گزر گئی لیکن مرغی کے گوشت کی قیمتیں کم نہ ہو سکیں۔ برائلر کی قیمت میں اضافہ برقرار ہے۔ شہریوں کے لیے برائلر گوشت خریدنا مشکل ہو گیا۔ مرغی کے گوشت کو 260 روپے پر بریک لگ گئی، جس سے نہ صرف گاہک بلکہ دکاندار بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ مرغی کا گوشت جڑا 100-200 روپے ریٹ ہونا چاہیے، عوام کھائے۔ ہوں 260 روپے ریٹ آ، فارم والے جڑے اپنی مرضی کا ریٹ لا رہے ہیں، ادو کنٹرول کوئی نہیں کرتا فارم والے کا، گڈیاں والا کا کنٹرول کوئی نہیں ہے، ابھی کتوں بیچنا۔ شہریوں کی جانب سے حکومت سے برائلر گوشت کی قیمت کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شاہدہ پروین، سٹی 41 فیصل آباد۔ فیصل آباد مرغی کا گوشت مہنگے داموں فروخت کرنے پر عید کے ایام میں 8 دکانداروں کے خلاف مقدمات درج کر دیے گئے، جبکہ 3 دکانیں سیل کر دی گئی۔ 40 سے زائد گرام فروشوں کو 3,27,000 روپے کے جرمانے بھی کیے گئے۔ فیصل آباد مرغی کا گوشت مہنگے داموں فروخت کرنے پر عید کے ایام میں 8 دکانداروں کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے، جبکہ 3 دکانیں بھی سیل کر دی گئیں اور 40 سے زائد گرام فروشوں کو 3,27,000 روپے کے جرمانے بھی کیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر کی ٹیم نے گرام فروشوں کے خلاف کارروائیاں کی، جبکہ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ کسی دکاندار کو زائد نرخ وصول کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اوور چارجنگ کرنے والوں کو گرفتار کر کے جیل بھجوا دیا جائے گا۔ حکومت نے پنجاب نے چکن کی مقرر قیمتوں پر فروخت کو یقینی بنانے کی سخت تاکید کی ہے، لہٰذا اس پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ پرائس مجسٹریٹ روزانہ کی کارکردگی سے آگاہ رکھے، ناقص پرفارمنس برداشت نہیں کی جائے گی۔ جنگ سمیت پنجاب میں ٹڈی دل کا خطرہ تاحال کاشتکاروں کے سروں پر مضبوط ہے۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے جون میں ٹڈی دل کے ممکنہ حملے کی پیش نظر الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ جنگ میں ٹڈی دل کا خطرہ تاحال کاشتکاروں کے سروں پر منڈرا رہا ہے۔ این ڈی ایم اے کی جانب سے جون میں ٹڈی دل کے ممکنہ حملے کے پیش نظر الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ محکمہ زراعت افسران کو انتظامات مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئی ہے۔ محکمہ زراعت کے مطابق ضلع جھنگ میں 19,000 ایکڑ پر سپرے کیا گیا۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے 5,000 لیٹر لیمڈا سپرے بھی کیا گیا۔ ضلع انتظامیہ اور محکمہ زراعت کی جانب سے 17 سرویلنس اینڈ مانیٹرنگ ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں۔ چنیوٹ میں محکمہ خوراک کی گندم مہم جاری ہے۔ ضلع میں بنائے گئے 5 سینٹرز میں سے چناب نگر سینٹر کا ہدف 100% مکمل کر لیا گیا ہے۔ رپورٹ دیکھیں بابر منیر کی۔ ضلع میں بنائے گئے 5 سینٹرز میں سے چناب نگر سینٹر کا ہدف 100% مکمل کر لیا گیا۔ پی آر سینٹر چنیوٹ، چک 11، لالیاں اور جامع آباد کا ہدف حاصل کرنا ابھی باقی ہے، تاہم پی آر سینٹر چنیوٹ اور چک 11 باقی سینٹر سے پیچھے ہیں۔ سینٹر کوآرڈینیٹر ڈاکٹر شہباز احمد کا کہنا تھا کہ پی آر سینٹر چنیوٹ اور چک 11 پر 74,000 پی پی بیگ میں سے 57,605 جبکہ چک 11 پر 54,230 بیگ گندم خریدی گئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ محکمہ خوراک نے 1,661 درخواستوں پر 98% باردانہ جاری کیا، 87% گندم خریدی گئی۔ صاحب نے ہدایت کی تھی آپ چھٹیوں میں بھی کام کریں گے، تو محکمہ مال اور محکمہ زراعت فیلڈ میں گندم کی ریٹریول کے لیے کام کر رہے ہیں اور ہم آہستہ سے اپنے ٹارگٹ کی طرف انشاءاللہ بڑھ رہے ہیں۔ ہم نے اپنا ٹارگٹ 78% پی آر سینٹر چنوٹ پہ اچیو کر لیا ہے اور چک 11 میں یہ ہم 75% پہ پہنچ گئے۔ محکمہ خوراک ہر صورت ٹارگٹ مکمل کرنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاتا نظر آ رہا ہے۔ کیمرہ مین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ چنیوٹ زراعت کے شعبے میں بہتری کی جانب ایک اور اہم قدم، قومی زرعی تحقیقاتی ادارے کے تعاون سے جھنگ روڈ پر نواحی گاؤں رشیدہ کے رہائشی نے نئی ٹیکنالوجی کے ذریعے زیادہ پیداوار دینے والا لہسن تیار کر لیا۔ قومی زرعی تحقیقاتی ادارے نے لہسن کی نئی قسم متعارف کروا دی ہے۔ جھنگ روڈ کے رہائشی نے نئی ٹیکنالوجی سے لہسن کی کاشت کی جو عام لہسن کے مقابلے میں زیادہ پیداوار دیتی ہے، جس کا ذائقہ اور خوشبو بھی دیسی لہسن جیسا مگر سائز بڑا ہے، جسے چھیننا آسان ہے۔ پروگریسو کسان اسے پسند کرتے ہیں۔ لہسن NARCG1 کے کاشتکار کا کہنا تھا کہ زیادہ تر ہمارے علاقوں میں گندم، مکئی، گنا کاشت کیے جاتے ہیں، تاہم تجربے کے طور پر لہسن کی نئی قسم کاشت کی گئی جس کی پیداوار بھی 150 سے 200 من فی ایکڑ ہے، جو منافع بخش ہے۔ پچھلے سال ہم نے یہ تجربہ کیا ہے کہ یہ NARC کا G1 گارلک سیڈ ہے، وہ ہم نے لگایا ہے، تو یہ عام لہسن کے مقابلے میں اس کا سائز بھی زیادہ ہے اور اس کی ایوریج بھی زیادہ ہے، یہ 150 سے 200 من ایکڑ کی
इसकी पैदावार है। काश्तकार भाई का कहना था कि इससे उन्हें 150 मन फी एकड़ पैदावार हासिल हुई है, जबकि इस साल 4 एकड़ पर लहसुन काश्त की गई है, जिसे इस वक्त बर्दाश्त और खुशी के मराहिल से गुजारा जा रहा है। लहसुन NARC G1 काश्तकार करने वाले किसान का कहना था कि दीगर काश्तकार कम रकबे और कम खर्च से ज्यादा पैदावार देने वाली फसलों को काश्त करें। कैमरामैन मोहम्मद औरंगजेब के साथ बाबर मुनीर, सिटी 41, चिन्नौर। फैसलाबाद में गर्मी की शिद्दत में इजाफा, हीट स्ट्रोक का खदशा बढ़ गया। महकमा सेहत इंतजामिया ने शहरियों को गैर जरूरी तौर पर घरों से निकलने से रोक दिया। गर्मी की शिद्दत में इजाफा के बायस हीट स्ट्रोक का खदशा है, जिसके पेश नजर महकमा सेहत इंतजामिया ने शहरियों को गैर जरूरी तौर पर घर से निकलने से रोक दिया। शहरी दिन 11 से 3 बजे के दरमियान घरों से ना निकले। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर वबाई अमराज डॉक्टर औरंगजेब का कहना है कि घर से निकलते वक्त सर पर कपड़े का इस्तेमाल करें। इस टेम्परेचर के नतीजे में मैं तो शहरियों से यही इल्तमास करूंगा, काइंडली वो अपने घरों पर रहे, स्पेशली जो 11 बजे से लेकर 3 बजे तक या 4 बजे तक का टाइम है जहां पे ज़्यादा लू चलती है, उस ड्यूरेशन के दौरान घर पे रहे। और अगर आपको कोई ज़रूरत पेश भी आती है निकलने के लिए, काइंडली आप मास्क पहने और सर पे कोई दुपट्टा या कोई ऐसा कपड़ा रख के जाएँ जिसकी वजह से करें। उनका मजीद कहना था कि गैर मेयारी मशरूबात पीने से गुरेज करें। इस तरह गैस्ट्रो समेत दीगर अमराज वबा की सूरत इख्तियार कर सकते हैं। मशरूबात के वाले से मैं यही कहूँगा, घर में अगर हो सके तो आप नींबू पानी वगैरह पिएं, और बाहर जो रेडियो पे हैं वहाँ मक्खियाँ बैठ रही हैं और वो गैर मेयारी हैं, उनसे परहेज करें, क्योंकि इससे आपको हैजा या अदर कोई भी इस तरह की वबा फैलने का खतरा हो सकता है। उन्होंने कहा कि शहरी ज्यादा से ज्यादा पानी का इस्तेमाल करें। कैमरामैन कमर बूटा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर इफ्तिखार नकवी की जानिब से तैयारा हादसा में शहादत पाने वालों के लिए दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। डायरेक्टर प्रोग्रामिंग 24 न्यूज़ शहीद अंसार अली नकवी की सहाफ़ती खिदमात को सराहा गया। सैयद इंतज़ार हुसैन नकवी साहब, उन्हें दर्जाजात के लिए, उनकी सरबुलंदी के लिए अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह पाक जो शहीद होए हैं पूरे जहाज के अंदर अल्लाह पाक बच्चे मासूम औरतां बच्चियां बड़े बंदे मौला करीमा सब भी दर्जात बुलंद फरमा। हर इंसान तिजारा हादसा में शहीद होने वालों के लिए गमजदा है। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर इफ्तिखार नकवी की जानिब से इमाम बारगाह हैदरिया में दुआया तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में राना दिलावर, गुलाम रसूल और दीगर अहबाब की जानिब से दुआ की गई। मजलिस वहदत मुस्लिमीन के डिप्टी जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर इफ्तिखार नकवी का कहना था कि सिटी न्यूज़ नेटवर्क के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग अंसार नकवी एक सच्चे और ईमानदार इंसान थे। बिरादर अंसार नकवी एक बहादुर सहाफ़ी थे और उन्होंने हमेशा सच्चाई का जो है वो अलम बुलंद रखा। और हम देखते हैं कि जैसे कि वो डायरेक्टर प्रोग्रामिंग्स थे चैनल 42 में और सिटी 1 के भी प्रोग्राम्स देखते थे, तो उन प्रोग्राम से ये अंदाज़ा होता है, उनकी शख्सियत का अंदाज़ा होता है। इस दौर में जबकि सहाफ़ी होना और सहाफ़त करना और सच्चाई का अलम सरबुलंद रखना एक मुश्किल काम है, उन्होंने इस अमल को बड़ी खूबसूरती से अंजाम दिया और हम उनके लिए दुआगो हैं कि खुदावंद मुताल उनको अपने हबीब के सदके जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करे। राना दिलावर और गुलाम रसूल की जानिब से भी शहीद होने वालों के अहले खाना से ताज़ियत की गई। जो लोग शहीद हुए हैं जहाज हादसे में, वो अल्लाह की रज़ा है, लेकिन गवर्नमेंट जो इंतज़ामिया है उनको चेक करना चाहिए कि जहाज़ के अमला दुरुस्त है, चीज़ें दुरुस्त हैं। तो इस तरह ना जैसे पिछले साल भी हुआ हादसा, अब भी हो गया, और दोबारा ज़रा इन पर कंट्रोल करें। बहुत ही अच्छे इंसान थे, तो मैं उनकी शहादत पर बहुत तज़ीयत करता हूँ और उनके ख़ानदान को भी तज़ीयत करता हूँ और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कहता हूँ कि इनकी इंक्वायरी सही होनी चाहिए। वहदत मुस्लिमीन के मेंबरान का कहना है वाक़े की तमाम तहकीकात होनी चाहिए ताकि जिम्मेदारान को सजा दी जाए। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ शाहदा परवीन, फैसलाबाद। MPA मियां वारिस अजीज ने सिटी न्यूज़ नेटवर्क के डायरेक्टर प्रोग्रामिंग सैयद अंसार अली नकवी की शहादत पर दुख का इजहार किया। इस ईद पर सानिया कराची में शहीद होने वाले तमाम लाहकीन के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ गो हैं और सीनियर डायरेक्टर अंसार नकवी साहब की शहादत पर 24 न्यूज़ और इसकी फैमिली के साथ इज़हार यकजहती करते हैं और अल्लाह पाक इनके दर्जात बुलंद फरमाए। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले साबिक़ रुकन बरतानवी पार्लियामेंट फैसल रशीद का सैयद अंसार अली नकवी की शहादत पर इजहार ताज़ियत। लाहौर से कराची जाने वाली प्रवास को बहुत ही अफसोसनाक हादसा पेश आया। मैं दुआ गो हूँ कि तमाम लोग जो उसमें वफात पाई, जिन्होंने जो शहीद हुए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे और आला मुकाम अता करे।
उस परवाज़ के अंदर सैयद अंसार नकवी साहब जो कि न्यूज़ 24 के सीनियर डायरेक्टर प्रोग्रामिंग भी शामिल थे। उनसे मैं खुद मिला और बहुत ही नेक और बहुत ही अच्छे इंसान थे और बड़ा अच्छा काम करते थे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनको जन्नत में जगह दे। साबिक अपोजिशन लीडर और सीनियर नायब सदर PTI सरदार नदीम सादिक डोगर की जानिब से सैयद अंसार अली नकवी की शहादत पर इज़हार ताज़ियत। अंसार नकवी साहब की बात कर रहा हूँ, जो पहले हैदराबाद में दी न्यूज़ के साथ वाबस्ता रहे, फिर जियो न्यूज़ में उन्होंने बहुत सर्विसेज दी, आजकल सिटी न्यूज़ नेटवर्क के वो डायरेक्टर प्रोग्रामिंग थे। यकीनन उनकी जो शहादत है ये पाकिस्तान के लिए और खुसूसन सहाफ़ी बरादरी के लिए एक बहुत बड़ा दर्द है, बहुत बड़ा अलमिया है। लेकिन जैसा कि हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर जो जिंदा है उसने मौत का जायका चखना है। तो मैं अंसार नकवी साहब की फैमिली से और खुसूसन सिटी न्यूज़ नेटवर्क का जितना स्टाफ है उनसे इज़हार ताज़ियत करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद करे और उनकी मग़फ़िरत फरमाए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की सिटी न्यूज़ नेटवर्क के हेड ऑफिस आमद डायरेक्टर प्रोग्रामिंग सिटी न्यूज़ नेटवर्क अंसार नकवी की शहादत पर ताज़ियत और दुआ की। रुकन सूबाई असम्बली ख्वाजा इमरान नज़ीर और कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद ने PIA हादसे में शहीद डायरेक्टर प्रोग्रामिंग सिटी न्यूज़ नेटवर्क अंसार नकवी की शहादत पर ताज़ियत और दीगर शहदा के लिए दुआ की। दुआ में शेख शाहिद नायब सदर कंटोनमेंट लाहौर पोर्ट, लीगी रहनुमा तलहा बरकी, राव शहबाजुद्दीन समेत दीगर शामिल थे। MPA ख्वाजा इमरान नज़ीर का कहना था कि अंसार नकवी एक नेक और शफीक इंसान थे। उनकी शहादत शोबा सहाफ़त के लिए एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। अल्लाह पाक त्यारा हादसे में शहीद तमाम अफराद के ख़ानदानों को सब्र जमील अता करे। कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद का कहना था सिटी न्यूज़ नेटवर्क के गम में बराबर के शरीक हैं, दुआगू हैं। अल्लाह पाक सिटी न्यूज़ नेटवर्क के तमाम मेंबरान को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। पीर महल शहर और गिरदनवाह चोरी की वारदातों का सिलसिला जारी है। चोर प्रिंटिंग प्रेस के बाहर से लोडर रिक्शा चोरी करके फरार हो गए। पीर महल शहर और गिरदनवाह में चोरी की वारदातों का सिलसिला जारी है। चोर प्रिंटिंग प्रेस के बाहर से लोडर रिक्शा चोरी करके फरार हो गए। वाक़े की CCTV फुटेज सिटी 41 ने हासिल कर ली। फुटेज में चोर को वाज़ेह रिक्शा चोरी करते हुए देखा जा सकता है। पुलिस की जानिब से CCTV की मदद से मुलजिम की तलाश जारी है। चिन्योट में एक तरफ आग बरसाता सूरज, दूसरी जाने जिले इंतजामिया की नाअहली। मोहल्ला टिबा कमागरस में जलेबी चौक में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट ताहाल न लग सका। इलाका मकी सख्त गर्मी में साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। चिन्योट में मोहल्ला टिब्बा कमानगरा और जलेबी चौक से मलहका गर्मियों के मकीन अरसे दराज से साफ पानी की सहूलत से महरूम है। इलाके भर में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट मौजूद नहीं। साफ पानी न होने से हेपेटाइटिस और दीगर मौजी अमराज फूटने लगे हैं। ਅਸੀਂ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਨਾ ਨਲਕੇ ਦਾ ਤੇ ਡੇਢ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਹ ਤਕਲੀਫ ਵੱਟ ਜਿਹਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਆਖਦੇ ਨੇ ਮਰੋੜ ਜਿਹਾ ਉੱਠਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਪਲਾਂਟ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। MNA MPA और जिला इंतजामिया चिन्योट जलेबी चौक और मोहल्ला टिब्बा कमानगरा के मकीनों को बुनियादी सहूलियात देने में नाकाम हैं। मकीनों का कहना था कि सख्त गर्मी के मौसम में साफ पानी को तरसने लगे हैं। लोग मजबूर हैं, लाइट जब जाती है उस वक्त भी घरों वाले इधर से भरते हैं। तरह तरह की बीमारियां इधर हैं, लेकिन इधर कोई प्लांट का बंदोबस्त नहीं है। मकीनों ने हुकूमत और जिला इंतजामिया से मुतालबा किया कि इलाके में वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए जाएं, सफाई सुथराई समेत सीवरेज मसाइल को भी हल किया जाए ताकि मकीन सुख का सांस ले सकें। कैमरामैन अलीजेब चौहान के साथ अब्दुल कदीर कलियार, सिटी 41 चिन्योट। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स मैनेजमेंट एसोसिएशन ने निजी स्कूल्स के लिए दाखिला पॉलिसी का ऐलान कर दिया। निजी सेक्टर को माली बहरान से निकालने के लिए प्राइवेट स्कूल्स में नए एडमिशन के वक्त साबका स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट लाजमी करार दे दिया। कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौरान निजी स्कूल्स को फीसों की रिकवरी 40% से भी कम रही, जिस पर प्राइवेट सेक्टर माली मुश्किलात का शिकार है। जबकि इस दौरान निजी स्कूल तंजीमों ने हुकूमत से तालीमी इदारे खोलने और निजी स्कूल मालिकान के लिए बिला सूद कर्जों की फराहमी या इमदादी पैकेज देने का भी मुतालबा किया है ताकि इमारतों के किराए और असाजा की तनख्वाहें क्लियर की जा सके। लेकिन हुकूमत की जानिब से कोई ग्रीन सिग्नल न मिलने पर ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल मैनेजमेंट एसोसिएशन ने निजी स्कूल्स के लिए मुतफिका तौर पर दाखिला पॉलिसी का ऐलान कर दिया है, जिसमें निजी सेक्टर को माली बहरान से निकालने के लिए प्राइवेट स्कूल्स में
نئے ایڈمیشن کے وقت سابقہ اسکول چھوڑنے کا سرٹیفکیٹ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ ضلعی صدر مبشر اقبال کا کہنا ہے جو والدین پرائیویٹ اسکولز کی فیسیں کلیئر کیے بغیر اسکول چھوڑیں گے انہیں دوسرے اسکول میں ایڈمیشن نہیں دیں گے۔ محکمہ تعلیم پنجاب نے اساتذہ کی ای ٹرانسفر کی تیاریاں مکمل کر لی۔ ریٹائرمنٹ کے 1 سال پر رہنے والے میوچل ٹرانسفر نہیں کروا سکیں گے۔ خصوصی کیٹیگری میں مسور، بیوہ اور طلاق یافتہ کو میرٹ میں 15 اضافی نمبر ملیں گے۔ جلد اساتذہ سے آن لائن درخواستیں طلب کی جائیں گی۔ تبادلوں کے خواہش مند اساتذہ کا انتظار ختم ہونے کو آ گیا۔ محکمہ تعلیم پنجاب نے اساتذہ کی ای ٹرانسفر کی تیاریاں مکمل کر لی۔ ریٹائرمنٹ میں 1 سال رہنے والے اساتذہ میوچل ٹرانسفر نہیں کروا سکیں گے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل کی طرف سے آؤ خوشیاں بانٹے مہم جاری۔ مشکل گھڑی میں مزدوروں میں فوڈ پارسل تقسیم کیے گئے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل خدمت انسانیت کے لیے سرگرم ہے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل کی جانب سے آؤ خوشیاں بانٹے مہم جاری رکھتے ہوئے مشکل گھڑی میں مزدوروں میں فوڈ پارسل تقسیم کیے گئے۔ مصطفی فورم انٹرنیشنل کے چیئرمین رانا سجاد کا کہنا تھا کہ NGOs نے ہمیشہ لوگوں کی مدد کی۔ رانا سجاد کا کہنا ہے کہ مصطفی فورم انٹرنیشنل خدمت انسانیت کے لیے سرگرم عمل ہے۔